अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान क्लास में आप सबको खुशामदीद। कुरान के बारे में चार गलत फहमियाँ जिनका आज हम इंशाअल्लाह ताला इनकी वजाहत भी करेंगे और इन गलत फहमियों को दूर करेंगे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको दूर करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। सबसे पहली गलत फहमी जो पैदा की जाती है कि कुरान की ज़बान या अरबी ज़ुबान जो है बहुत मुश्किल है। हालांकि इस कोर्स से हम आपको साबित करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि अरबी ज़ुबान आसान तरीन ज़बान है। अल्लाह ने कह दिया तो ज़ाहिर है मुश्किल हो ही नहीं सकती। और कुरान मजीद का इल्म सीखने के लिए, इसको समझने के लिए 13 उलूम का जानना जरूरी है। बिल्कुल गलत है। आज हम छोटे छोटे अलामात से शुरू करेंगे जो चीज इंशाअल्लाह ताला इस कोर्स के खत्म होते आपको मालूम होगा कि कितना ज्यादा आसान था और मैंने क्या कुछ हासिल कर लिया। कुरान मजीद का मुतालिया फारिगुल तहसील लोग ही कर सकते हैं, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, बल्लिगू अन्नी वलौ आया, अगर एक आयत भी आती है तो मुझसे सुनकर आगे पहुंचा दो। तो आज हम खुद सीखेंगे इंशाल्लाह ताला। कल हम बेहतरीन सिखाने वाले होंगे। कुरान मजीद अगर अरबी जुबान में नहीं पढ़ सकते और अरबी जुबान नहीं आती तो तर्जुमा पढ़ लेना काफी है। कोई भी जुबान का तर्जुमा उसकी असल नहीं होता। किसी भी चीज को तर्जुमा पढ़ लेने से आप उसकी असल को नहीं जान सकते। तो अपनी सारी जिंदगी की तालीमात को अगर एक पलड़े में रखें और कुरान के इल्म को हम एक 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 जो हमने सबक पढ़ा है वो समझ के पढ़ा है उसको एक पलड़े में रखें, तो हम इसका मवाजना खुद कर सकते हैं कि हमने क्या सीखा। उर्दू से जब हम अरबी की तरफ आते हैं तो अरबी के अल्हम्दुलिल्लाह 60% से ज्यादा लफ्ज ऐसे आपको मिलेंगे जो कि मुश्तरिक हैं, यानी कि अरबी और उर्दू दोनों में है, जिससे हम बहुत ज्यादा हेल्प ले सकते हैं उन अल्फाज को, मतलब उनका समझने के लिए, उनकी मीनिंग्स को जानने के लिए, क्योंकि हम उर्दू में भी वो इस्तेमाल करते हैं। कुछ अल्फाज यहाँ पर हमारे सामने हैं, जैसे कि सब्र, शुक्र, जिक्र, जुल्म और जमा। ये हम उर्दू में सब जानते हैं कि सब्र करना किसको कहते हैं, शुक्र अदा करना किसको कहते हैं, किसी का जिक्र अदा करना क्या होता है, किसी का जिक्र करना, जुल्म करना क्या है, किसी चीज को जमा करना क्या है। हम सब इनके मायनों को जानते हैं। आइए देखते हैं कि यही अल्फाज जब अरबी में चले जाते हैं तो हम इनके मीनिंग्स को कैसे पहचानते हैं। यानी कि मायने तो वो ही रहेंगे क्योंकि ये मुश्तरिक हैं, लेकिन ये सबर, ये शुक्र, ये जिक्र, ये जुल्म, ये जमा जिनको मैंने उर्दू में पढ़ा, इन सब को जब हम इन तीनों के ऊपर, इनके तीनों पे, सबर के तीनों लफ्जों पे और शुक्र के तीनों लफ्जों पर, जिक्र के तीनों लफ्जों पर और जुल्म के और जमा के तीनों तीनों लफ्जों के ऊपर जबर लगा देते हैं, तो ये क्या बन जाता है। जैसे सबारा, हमने तीनों हरूफ के ऊपर हरकत लगा दी जो कि एक एक जबर की हरकत है। स्वाद पर एक जबर, बा पर एक जबर और रा पर एक जबर। इसी तरह शकारा के तीनों अल्फाज पर जबर, इसी तरह दकारा के तीनों अल्फाज पे जबर, इसी तरह वलामा के तीनों अल्फाज पे जबर और जमा के तीनों अल्फाज के ऊपर जबर लगा दिया। अब इनके मीनिंग्स क्या बन गए, तो तीन जबर के मायने बनते हैं उसने किया। माइक म्यूट कर दीजिए। काम को करने वाला एक इंसान है जो कि उस है जो मौजूद नहीं है। ये उस कौन है। जब आप और मैं बात करते हैं तो हम एक दूसरे को या तुम कहते हैं या आप कहते हैं। हम एक दूसरे से बात करते हुए उसका अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते। हाँ, अगर हम किसी तीसरे इंसान की बात करें जो कि वहां पर मौजूद ना हो, तब हम उसका जिक्र करते हैं। हम ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि उसने ये किया था, उसने वो किया था, गोया ये उस वो है जो वहां पर मौजूद नहीं है जहां पर दो लोग बात कर रहे हैं, या ये जिसके बारे में बात की जा रही है वो मौजूद नहीं है। तो वो उस जो है वो गायब भी है और वो एक भी है, क्योंकि ज्यादा के लिए उन्हों कहते हैं, उन्होंने ये किया ज्यादा लोगों के लिए, ठीक है। तो ये एक और वाहिद के लिए बोला जाएगा। और उसने सबर किया यानी वो सबर कर चुका है, इसका मतलब है बात हो चुकी है गुजरे हुए वक्त में। उसने जिक्र किया यानी कि वो जिक्र कर चुका है, यानी बात हो चुकी है ये। उसने जमा किया, उसने शुक्र किया, उसने जुल्म किया, यानी ये तमाम सबारा उसने सबर किया, शकरा उसने शुक्र किया, दकारा उसने जिक्र किया, ज़लमा उसने जुल्म किया, जमा उसने जमा किया। ये सब काम हो चुके हैं। इनको करने वाला एक इंसान है जो वहां पर मौजूद नहीं है। इसका मतलब आज के तीन जबर की सबसे मोटी निशानी है उसने किया। करने वाला मौजूद नहीं है, करने वाला एक इंसान है और काम हो चुका है। आइए और चीजों को देखते हैं। कफरा, उसने कुफर किया,
وہ موجود نہیں ہے لیکن اس کا ذکر کیا جا رہا ہے. تین زبر ہمیں بتا رہے ہیں کہ کام کو کرنے والا اس نے کیا ہے. تو کفارا اس نے کفر کیا، رزقا اس نے رزق دیا، کتبا اس نے لکھا، ظلما اس نے ظلم کیا، فتح اس نے کھولا، انذرا اس نے آگاہ کیا. یہ آؤٹ آف روٹین تھوڑا سا اس ٹیبل میں ایک لفظ ہے، آپ اس کو سمجھیے، یہ ماضی ہی ہے. تھوڑی سی اس کی میتھولوجی علیحدہ ہے جو انشاءاللہ آگے آپ کو بیان ہوگی، انذرا کی بھی اور فضلہ کی بھی، لیکن یہ ماضی ہیں. تین زبر. فضلہ اس نے فضل کیا، علامہ اس نے سکھایا، خلقہ اس نے پیدا کیا، انعامہ اس نے انعام کیا، انزلہ اس نے نازل کیا، فعالہ اس نے کیا کام کیا، آمنہ وہ ایمان لایا، ارسلہ اس نے بھیجا، جعلہ اس نے بنایا. گویا تین زبر ماضی کا کام ہو رہا ہے، یعنی گزرے ہوئے وقت میں ہو رہا ہے. پہلے پہ بھی زبر، دوسرے پہ بھی زبر، تیسرے پر بھی زبر. پہلے پر زبر، دوسرے پہ کیا حرکت ہوتی ہے یہ ہم آگے دیکھیں گے. تین زبر کو ہم نے دیکھ لیا، فعل ماضی کرنے والا ایک انسان، ایک رول. اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا رول کیا ہے. پہلے اور آخری حرف پر زبر لازمی رہے گا، درمیانی حرف پر زیر زبر پیش کچھ بھی آ سکتا ہے. گویا ہم نے پہلے جو تین زبر دیکھے تھے، اگر ہم پہلے اور آخری حرف پر زبر رہنے دیں اور درمیان کی حرکت کو تبدیل دیکھیں، تب بھی اس کے معنوں میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس نے سنا ہی رہا. سمیا، سین پر زبر آ گئی، آئین پر زبر آ گئی، میم کی حرکت تبدیل ہو گئی، زبر نہیں رہی زیر ہو گیا، لیکن معنوں میں کوئی فرق نہیں پڑا. اس کا مطلب کیا ہے؟ تین زبر اور پہلے اور آخری حرف کے اوپر زبر، درمیان کی حرکت چینج بھی ہو سکتی ہے، معنوں میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو آج کے ہمارے لیسن کی موٹی نشانی کیا ہے؟ تین حرف پر زبر، معنی اس نے کیا. پہلے اور آخری حرف کے اوپر زبر اور درمیانی حرکت کچھ بھی، زبر بھی زیر بھی پیش بھی، تو معنی کیا ہوں گے؟ اس نے کیا. گویا معنوں میں کوئی فرق نہیں پڑا. کچھ افعال دیکھ لیتے ہیں. پہلے ہم دو زبر اور تین زبر والے لفظ کو دیکھیں گے. ترجمہ بنتا ہے اس نے کیا. شاہین اپنا مائک میوٹ کیجئے. پہلا زبر والا، دوسرا زبر والا، تیسرا زبر والا. علامہ اس نے علم سکھایا، ختمہ اس نے مہر لگائی، قالا اس نے کہا، خلقہ اس نے تخلیق کیا پیدا کیا، منع اس نے روکا منع کیا، قتل اس نے قتل کیا، شکرہ اس نے شکر کیا، ذکرہ اس نے ذکر کیا. یعنی تین زبر کرنے والا ایک انسان، بات ماضی کی ہے اور کرنے والا انسان سامنے نہیں ہے، غائب ہے. پہلے پر زبر، آخری پر زبر، درمیان کی حرکت چینج بھی ہو سکتی ہے، وہ زبر بھی ہو سکتی ہے، وہ زیر بھی ہو سکتی ہے، وہ پیش بھی ہو سکتی ہے. یعنی درمیان میں زیر زبر پیش کچھ بھی آ سکتا ہے. سمیا اس نے سنا، رضیہ وہ راضی ہوا، شہیدہ اس نے گواہی دی، شریبہ اس نے پیا. یعنی کہ درمیان کی حرکت چینج ہونے سے معنوں میں کوئی فرق نہیں آیا. گویا یہ بھی فعل ماضی ہے. کام کرنے والا وہی ایک شخص ہے جو موجود نہیں ہے، غائب ہے، اور وہ کام کر چکا ہے، یعنی کام ماضی میں ہو چکا ہے. تو کچھ افعال دیکھ لیتے ہیں. سمیا اس نے سنا، عملہ اس نے عمل کیا، کتبہ اس نے لکھا، ظلمہ اس نے ظلم کیا، فتحہ اس نے کھولا، حسیبہ اس نے گمان کیا، حمیدہ اس نے تعریف کی، علامہ اس نے سکھایا، خلقہ اس نے تخلیق کیا، انعامہ اس نے انعام کیا، انزلہ اس نے نازل کیا، فعالہ اس نے کام کیا، آمنہ وہ ایمان لایا، ارسلہ اس نے بھیجا، اور جعلہ اس نے بنایا. تو آج ہم نے جانا کہ تین زبر اور دو زبر والے جو الفاظ ہیں قرآن پاک میں یا عربی زبان کی، وہ فعل ماضی ہیں. تین زبر والا کام کرنے والا انسان غائب ہے اور واحد ہے. ایک انسان کام کر رہا ہے جو موجود نہیں ہے، وہ کام کرنے والا غائب ہے اور کام کر چکا ہے. تو جو بھی کام اس کے اندر ہوا، جیسے عملہ یا عاملہ یا سمیع، وہ کام ہو چکا ہے. وہ ایک شخص جو کہ غائب ہے اور واحد ہے، وہ کام کر چکا ہے. عاملہ اس نے عمل کیا، سمیع اس نے سنا. تو یہ نشانی ہم نے دو نشانیاں آج پڑھی، میجر دو نشانیاں. تین حروف کے اوپر زبر ہو یا پہلے اور آخری حرف پر زبر ہو، درمیان کی حرکت کچھ بھی ہو، فعل ہوگا فعل ماضی کا. ترجمہ ہوگا اس نے کیا، یعنی جو بھی کام کا
بتایا جا رہا ہے کام کرنے والا وہ ہے، اس نے کیا، وہ اس جو موجود نہیں ہے، جو واحد ہے، جو غائب ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی ان افعال کی مدد سے ہم مزید بھی جانیں گے، آپ کو مزید افعال کا بتائیں گے کہ کون کون سے ایسے افعال قرآن میں موجود ہیں انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔